मुझे बड़ा दुख होता है कि मैं क्यों नहीं चल सकती, मैं क्यों नहीं बाहर जा सकती। फिर आप रो क्यों रही हैं? क्योंकि मुझे बहुत दुख होता है जब लोग मेरी तजलील करते हैं, जब लोग मुझ पे ताने कसते हैं, मुझे बातें करते हैं कि मैं मासूर हूँ। लोगों की बातों का इतना दुख नहीं होता जितनी अपने बातें करते हैं, और फिर इंसान को दुख होता है। फिर आपकी शादी के लिए आपके घर वालों ने कोई रिश्ता ढूंढने की कोशिश नहीं की? रिश्ते देखे हैं बहुत सारे, एक दो जगह पे रिश्ता हुआ भी था तो छोड़ देते हैं। हमें सही लड़की चाहिए जो चल फिर सकती हो, और ये तो हमारे किसी काम की नहीं, इस तरह कह के चले जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एडी मलक और मेरे साथ मौजूद है 21 साला उफरा महविश। उफरा महविश हाफ़िज़ कुरान भी है, लेकिन बदकिस्मती से 6 माह की उम्र में इसको बुखार होता है और उसके बाद ये टांगों से महरूम हो जाती है। ये सारी कहानी क्या है ये उफरा की ज़ुबानी जानते हैं कि उफरा आखिरकार मीडिया पर आके अपनी क्या क्या ख्वाहिशात का इजहार करना चाहती हैं और अब इसकी लाइफ कैसे चल रही है। उफरा कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा उफरा, क्या हुआ था, किस तरह आपकी ये टांगें जो है वो माजूर हुई? वो मुझे बुखार चढ़ा था 6 माह में, तो इस वजह से फिर मेरी टांगें ऐसी हो गई, मैं अपाहज हो गई। तो उफरा आपने इलाज नहीं करवाया फिर घर वालों ने? जी बहुत ज़्यादा इलाज करवाया है लेकिन आराम नहीं आया। ये इलाज की वजह से मैं इतना चल पाई हूँ, वरना तो मैं इस काबिल ही नहीं थी। अच्छा, तो कैसे आप चलती हैं? जिस तरह आप ये जैसे चल के हैं ऐसे तो बच्चे क्रॉलिंग करते हैं ना? जी मैं ट्रैवलिंग जिस तरह बच्चे करते हैं उसी तरह चलती हूँ, ज़मीन पे खड़ी नहीं हो सकती। तो फिर अब बाकी जो बहन भाई हैं वो आपकी तरह हैं कि वो नॉर्मल हैं? नहीं, वो बिल्कुल नॉर्मल है, उन्हें कुछ भी नहीं है, बस मैं ही ऐसी हूँ, मैं ही अब नॉर्मल हूँ। तो जब आपने बाकी बहन भाइयों को देखती हैं तो क्या महसूस करती हैं फिर उस वक़्त? मुझे बड़ा दुख होता है कि मैं क्यों नहीं चल सकती, मैं क्यों नहीं बाहर जा सकती, इसीलिए फिर मुझे बड़ा रोना आता है। लेकिन कोई बात नहीं, अल्लाह ने ऐसा किया है और अल्लाह की करनी तो बदल नहीं सकती, इसीलिए फिर अब मुझे सब्र आ गया है। उफरा माशाल्लाह से आपने कुरान पाक भी हिफ्ज़ किया है और मैट्रिक तक आपने तालीम भी हासिल की है, आगे क्यों नहीं पढ़ी? इसीलिए क्योंकि आगे जाने के इश्यूज़ थे। कोई मम्मा उठा के स्कूल छोड़ के आती थी, उठा के लेके आती थी, और वो स्कूल पास ही में था, तो फिर 10th तक स्कूल था और वहीं 10th तक ही पढ़ी हूँ। आगे फिर ले जाने के लिए मसले थे, इसलिए छोड़ दिया। तो उफरा आपकी दोस्त भी होंगी ना, वो भी आपके साथ मिलती होंगी, तो मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ भी करती होंगी, तो जब आप उनको बैठ कर एक जगह पर देखती हैं तो वो आप पर क्या तंज करती हैं, या आपको वो यानी कि वो कहती हैं कि आप भी हमारी तरह हों? जी वो मैं उनको जब देखती थी तो तब मुझे अफसोस ज़रूर होता था, लेकिन वो मुझ पे तंज भी करती थी, हंसती भी थी, कहती तुम हमारे जैसी नहीं हो, तुम हमारे साथ खेल नहीं सकती। तो उफरा आपके जो रिश्तेदार हैं, आप उनकी तरफ जाती हैं कि सारा दिन घर ही रहती हैं? नहीं जाती हूँ, 4 साल के बाद जाती हूँ कहीं, घर में जाने की कहीं परमिशन नहीं है, और अगर परमिशन है भी तो जाने के बहुत इश्यूज़ होते हैं, कोई लेके नहीं जाता। सब चले जाते हैं लेकिन मुझे कोई नहीं लेके जाता। क्या सोचा आगे, ज़िंदगी इतनी पड़ी है, क्या करना चाहती हो? मैं शादी करना चाहती हूँ, ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहती हूँ कि कोई अच्छा इंसान एजुकेटेड हो जो मुझे अपना ले, और जिसे मेरी माजूरी, मेरी कमज़ोरी ना लगे, जो मुझे ताने ना मारे, जो मुझे मेरी तजलील ना करे, मुझे बातें ना करे। तो फिर आपकी शादी के लिए आपके घर वालों ने कोई रिश्ता ढूंढने की कोशिश नहीं की, या कि रिश्ते आए नहीं? रिश्ते देखे हैं बहुत सारे, एक दो जगह पे रिश्ता हुआ भी था तो छोड़ देते हैं। वो कहते हैं हमें अब नॉर्मल लड़की चाहिए, हमें सही लड़की चाहिए जो चल फिर सकती हो, और ये तो हमारे किसी काम की नहीं, इस तरह कह के चले जाते हैं। लेकिन मेरी मम्मा फिर इस बात पे बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं और रोती भी हैं कि अब क्या बनेगा, लेकिन फिर अम्मी हौसला देती हैं कि परेशान नहीं होना, एक ना एक दिन तो परेशानियां ख़त्म हो ही जाएंगी, एक ना एक दिन तो कोई अच्छा इंसान मिल ही जाएगा। फिर आप रो क्यों रही हैं? क्योंकि मुझे बहुत दुख होता है जब लोग मेरी तजलील करते हैं, जब लोग मुझ पे ताने कसते हैं, मुझे बातें करते हैं कि मैं मासूर हूँ,
اب اگر میں معذور ہوں تو اس میں میری تو کوئی غلطی نہیں، اللہ نے مجھے ایسا بنایا ہے۔ کون لوگ ہیں جو آپ کو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ اپنے ہی کرتے ہیں، غیر کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں جو جاہل ہیں، جنہیں یہ نہیں پتہ کہ ایسی باتیں کرنے سے کسی کا دل ٹوٹ جاتا ہے، اسی لیے لوگ باتیں کرتے ہیں۔ لوگوں کی باتوں کا اتنا دکھ نہیں ہوتا جتنی اپنے باتیں کرتے ہیں، اور پھر انسان کو دکھ ہوتا ہے۔ دل کرتا ہے کہ دوبارہ زندگی میں ایسے لوگوں کے ساتھ ملنا ہو اور ان کے ساتھ ملا جائے جو آپ پر اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ نہیں، میرا دل بالکل بھی نہیں کرتا، میں ان لوگوں کو بالکل بھی نہیں اپنی زندگی میں لانا چاہتی جو مجھے اپنانا نہیں چاہتے، بس انہی لوگوں سے ملنا چاہتی ہوں جو مجھے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور جو میرا خیال رکھیں، میرے ساتھ پیار محبت سے رہیں۔ عفرا نارمل ہوتی تو کیا بنتی آپ بڑے ہو کر؟ جی میں ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، لیکن میں نارمل نہیں ہوں، تو اسی لیے میری خواہشیں بھی ادھوری رہ گئی۔ آپ کو کس طرح کا انسان چاہیے جس سے آپ شادی کرنا چاہتی ہیں، جو آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے، آپ کا خیال رکھے، آپ کی ہر ضرورت کو پورا کرے؟ جی مجھے اچھا انسان چاہیے، میچور چاہیے، جو ایجوکیٹڈ بھی ہو، سمجھنے والا بھی ہو، پیار کرنے والا بھی ہو، بس مجھے ایسے انسان کی ضرورت ہے۔ یہ ایسے انسان کی ضرورت نہیں ہے جو میری بے بسی کا مذاق اڑائے اور مجھ پہ ہنسے۔ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا شخص آپ کو مل جائے گا جو آپ کی یہ تمام خواہشات کو پورا کرے گا؟ جی بالکل، مجھے امید ہے اپنے اللہ پہ ضرور ملے گا، بھری دنیا میں کوئی تو ہوگا جو مجھے اپنائے گا۔ بالکل، اتنی بڑی دنیا ہے اور بہت سارے اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں جو انسانوں سے محبت کرتے ہیں۔ اس میں عفرا کا کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی قصور نہیں ہے کہ آج وہ عام لوگوں کی طرح نہیں چل سکتی۔ اس کے اپنے اس پر جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو یقیناً بندے پر کیا گزرتی ہے یہ آپ سب لوگ جانتے ہوں گے۔ عفرا کی بے بسی کا مذاق اڑانے والوں کے لیے صرف میں اتنا کہوں گا کہ خدا کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ ایسے لوگوں سے محبت کیا کریں، پیار کیا کریں، کیونکہ ان کو آپ کے پیار کی ضرورت ہے، نہ کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں گے اور اس کے دل پر کیا گزرے گی یہ تو وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو انسانیت کا درد رکھ سکتے ہیں۔ عفرا کو ایک ایسے شخص کی تلاش ہے جو اس کی تمام خواہشات کو پورا کرے۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے پلیٹ فارم پر بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں، اور شاید کوئی ایسا شخص جو اس سے رابطہ کرے وہ اس لڑکی کی تمام خواہشات کو پورا کرنے کا ذمہ اٹھا لے، تاکہ جو لوگ اس پر باتیں کستے ہیں، جن کی وجہ سے یہ اپنے اندر ہی اندر مرتی رہتی ہے، ان سب کے منہ بند ہو جائیں، اور یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ آپ سب سے گزارش ہے جو انسانیت سے محبت کرتے ہیں اور جو اس لڑکی سے محبت کرتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے آپ ان سے ملیں۔ عفرا کی کہانی آپ نے سنی کہ وہ پیدائشی معذور بالکل نہیں تھی۔ عفرا کے ساتھ رابطہ کر کے آپ ان کے گھر والوں سے مل سکتے ہیں، تو بہتر ہے کہ اچھے لوگ ان سے رابطہ کریں، اور جو لوگ مذاق اڑاتے ہیں وہ تو بالکل ہماری ویڈیو کے قریب نہ آئیں اور نہ ہی اس نمبر پر رابطہ کرنے کی کوشش کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔